अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सभी हजरात खैर व आफियत से होंगे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज की हमारी ये वीडियो अपने मामूलात से, अपने टॉपिक से ज़रा नहीं बल्कि बहुत ज़्यादा हट कर है। चूँकि हमारा जो टॉपिक चल रहा है और हमारे जो वीडियोज़ बनाने के जो मामूल है, जो मामूलात चल रहे हैं, वो डेली की ज़िंदगी में जो मसाइल पेश आते हैं, इस्लामिक दीनी मसाइल, हम उन पर डिस्कस करते हैं। वो मसाइल एक एक करके हर वीडियोज़ में आप तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं ताकि आप शरीयत के मुताबिक, इस्लामी तालीमात के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर सकें, ज़िंदगी गुजार सकें। लेकिन आज की ये वीडियो उससे बहुत ही ज़्यादा हटकर है। मसाइल का इसमें कोई लेना देना नहीं है, वो आगे चलकर आप अच्छी तरह इस वीडियो को समझेंगे। मैं इख्तिसार के साथ में आपको बताऊं कि मेरी ये आज की ये वीडियो मुफ्ती शमाइल नदवी साहब के ऊपर है। मुफ्ती शमाइल नदवी साहब को आप जानते होंगे, कौन शख्सियत हैं। माशाल्लाह पिछले दिनों इनकी एक डिबेट हुई थी दिल्ली के अंदर, मुफ्ती शमाइल नदवी और मुल्हिद ज़माना जनाब जावेद अख्तर साहब, इन दोनों के दरमियान में जो है एक डिबेट हुई थी। और डिबेट का जो बुनियादी मकसद था वो था अल्लाह के वजूद को साबित करना कि अल्लाह है या नहीं। मुफ्ती शमाइल साहब हमारे बड़े हैं, उनका ये दावा था कि अल्लाह तबारक व तआला मौजूद है और हम उसे कॉमन सेंस से साबित करेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने मजबूत दलाइल के साथ में उसको साबित भी किया। और मुल्हिद ज़माना जनाब जावेद साहब का जो है ये दावा था कि अल्लाह कोई चीज़ नहीं है, नऊज़ बिल्लाह। और वो अपने इस दावे पर दलील पेश करने में, मजबूत दलील पेश करने में नाकाम रहे। ये दोनों बातें पूरी दुनिया ने देखी। मुझे उम्मीद है हमारे नाजरीन ने, हमारे मोहब्बत करने वालों ने भी वो जो डिबेट थी तो उसको अच्छी तरह से देखा होगा और समझने की कोशिश की होगी। नाजरीन, मेरा जो इस वीडियो के अंदर जो मुझे बात कहनी है और इस वीडियो को बनाने का जो मकसद है मुफ्ती शमाइल साहब के ऊपर, वो ये है कि जब वो डिबेट हुई थी तो डिबेट के इख्तिताम पर मुफ्ती शमाइल नदवी साहब जावेद अख्तर साहब के करीब गए थे। और जैसे ही जावेद अख्तर साहब के करीब गए थे तो मुफ्ती शमाइल नदवी साहब ने जावेद साहब के आगे थोड़े से झुके और उनकी बात सुनने की कोशिश की थी कि वो क्या कह रहे हैं। यानी जैसे आदमी बैठे हुए के आगे झुक जाए, अपना कान लगा करके उसकी बात सुने, इस तरह मुफ्ती शमाइल नदवी साहब ने किया। लेकिन कुछ मुखालिफिन ने सोशल मीडिया पर, चूंकि वो पूरा मुनाजरा और तमाम वीडियोस बहुत चर्चा में रहीं और बहुत ज़्यादा वायरल रहीं, तो कुछ मुखालिफिन ने, बिलखुसूस अहले बिदत ने, बिदतियों ने, बरेलवी मकतबे फ़िक्र के कुछ पाखंडियों ने, कुछ लोगों ने जिनके पास इल्म तो नहीं, सिर्फ उनको मुखालफत की ही ज़बान इस्तेमाल करके कुछ जो है अपने सब्सक्राइब या फॉलोवर्स बटोरने होते हैं, उन लोगों ने सोशल मीडिया पर फैलाई जाने वाली या वायरल होने वाली वीडियोस में से उस टुकड़े को लिया जिसमें मुफ्ती शमाइल साहब जावेद साहब के सामने अपने सर को झुका रहे हैं और कान लगा रहे हैं, और उस फोटो को क्लिक करके काट कर जो है ये बावर कराने की कोशिश की और ये एतराज़ात किए कि देखो इस डिबेट का क्या फ़ायदा हुआ कि जब आपने एक मुल्हिद ज़माना, अल्लाह के वजूद का इनकार करने वाले को हरा भी दिया, उसके बाद में आप उसके हाथ चूम रहे हैं। यानी अवाम को इस तरह गुमराह करने की कोशिश की कि मुफ्ती शमाइल नदवी साहब ने अल्लाह के मुनकिर, अल्लाह पर जो है बहुत ज़्यादा गलत और इस्तेज़ा करने वाले शख्स के हाथ चूमे हैं, ये बावर कराने की कोशिश की। तो आज की वीडियो में मैं यही बात रेफरेंस के साथ में खुद मुफ्ती शमाइल नदवी साहब की ज़बान से आपको ये सुनवाऊंगा कि मुफ्ती शमाइल नदवी साहब ने जावेद अख्तर के हाथ न चूमे हैं और न चूमने के लिए झुके थे, बल्कि वो क्यों झुके थे, उस फोटो को जो क्लिक किया गया और सोशल मीडिया पर चलाया गया था उसका मकसद क्या था और वो क्या कह रहे थे, क्या कर रहे थे, इस बात की सफाई तो मुफ्ती शमाइल नदवी साहब ही अच्छी तरह दे सकते हैं। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले आप मुफ्ती शमाइल नदवी साहब के एक वीडियो क्लिप को, जो वो किसी इंटरव्यू में इस बात की सफाई दे रहे हैं, आप जरा सुन लीजिए। स्क्रीन पर मुफ्ती साहब के उस वीडियो क्लिप को सुनिए। ये पता नहीं हाथ चूमने वाली बात कैसे चल गई। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि मैंने हाथ नहीं चूमा था। हाँ, ये है कि उनका हाथ अपने सर पे रखा था, उसकी क्या वजह है मैं बताता हूँ इंशाल्लाह। हाथ चूमने का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो असल में वो वहाँ से जब हम लोग उठे स्टेज से तो अब भीड़ आने लगी, लोग बात करने लगे, तो अब आवाज़ उनकी सुनाई नहीं दे रही थी मुझे, तो उनको सुनने के लिए मैं ऐसा झुका था। अच्छा। अब किसी ने पीछे से वीडियो उठाई है तो उसे लगा कि शायद मैं हाथ चूम रहा हूँ, तो ऐसा नहीं है, मैंने कोई हाथ नहीं चूमा था। मतलब इस चीज़ का, माजरत आपकी बात कर रही है, इस चीज़ का कोई सबूत नहीं कि आप उनका हाथ चूम रहे हैं। सबूत क्या मतलब, चूमा ही नहीं तो सबूत कहाँ से होगा। दूसरी चीज़ ये कि हाँ, सर पे हाथ रखा और ये कहकर
کہ اس پوری ڈیبیٹ میں میری زبان سے اگر کوئی بھی ایسا لفظ نکلا ہے جس سے آپ کو تکلیف پہنچی ہو، میں معافی چاہتا ہوں. یہ جملہ کہہ کر میں نے ان کا ہاتھ اپنے سر پہ رکھا، صرف اس لیے کہ یاد رکھیں ہمارا داعیانہ مزاج ہونا چاہیے، ہمارے اندر دعوت کا پہلو غالب ہونا چاہیے. اس شخص کے اندر میں نے یہ خصوصیت دیکھی ہے. جب ان سے ملاقات ہوئی ایک رات پہلے، ڈیبیٹ سے ایک رات پہلے، میں اسی ویسے اگلا سوال میرا یہی تھا کہ آپ چائے ان کے ساتھ پیجیے تب اس کا کیا سلسلہ ہے؟ تو اصل میں بات یہ ہوئی تھی کہ چونکہ فرسٹ ٹائم ہماری ملاقات ہونے والی تھی، اب تک جتنی باتیں ہو رہی تھی ای میل، یہ کہا تھا انہوں نے، ہی آفر کیا تھا کہ ہم لوگ جب اسٹیج پہ بیٹھے ہیں ڈیبیٹ کے لیے تو اس سے پہلے ایک مرتبہ تھوڑا ایک کیجول میٹنگ ہو جائے، انفارمل میٹنگ ہو جائے، تاکہ ایک کمفرٹیبل فیل کریں اسٹیج شیئر کرنے کے لیے. تو ہم نے کہا ٹھیک ہے. ہم نے کہا کہ یہ جو ہے ہماری طرف سے آپ وہ چائے کی دعوت رہے گی، ہم لوگ بیٹھتے ہیں. تو پھر بہرحال ملاقات ہوئی اور ان سے بات ہوئی. دیکھیں جاوید اختر صاحب اخلاقی اعتبار سے اچھے انسان ہیں، اور مجھے ایسا محسوس ہوا کہ اگر ان کو تھوڑی سی صحیح صحبت اور صحیح سرکل مل جائے اور جو لوگ ان کے ارد گرد ہیں ان سے یہ کچھ دنوں کے لیے دور ہو جائیں اور صحیح لوگوں کے ساتھ رہیں، تو اللہ کی ذات سے امید ہے کہ اللہ انہیں ہدایت دے. عموماً بعض جو ہیں ان کے اندر ایک لوگوں کے اندر سے خراب وائبز آتے ہیں، اچھے وائبز نہیں آتے ہیں. بعض ملحدین اتنے زیادہ اسلاموفوب ہوتے ہیں، تو وہ اسلاموفوبیا اور وہ نیگیٹو وائبز ان کے اندر سے نہیں آئے میرے پاس. مجھے لگا کہ ان سے اگر ہم اچھے اخلاق سے پیش آئیں اور اچھے انداز میں ان کے ساتھ گفتگو ہو اور ان کے ڈاؤٹس کو ہم کلیئر کریں. جی ناظرین، آپ نے حضرت مفتی شمائل ندوی صاحب کی اس ویڈیو کلپ کو سنا، جس کے اندر مفتی صاحب خود واضح الفاظ میں اس بات کا صاف انکار کر رہے ہیں کہ نہ تو میں نے جاوید اختر کے ہاتھ چومے ہیں، اور یہ بات جو پھیلائی گئی ہے یہ بالکل سراسر غلط ہے. اس پر کوئی صفائی نہیں بنتی. صفائی تو تب بنتی جب میں نے چومے ہوتے. جب میں نے چومے ہی نہیں، بلکہ میں جو جھکا تھا، میں اس لیے جھکا تھا کہ جیسے ہی وہ ڈیبیٹ ختم ہوئی تو ایک دم شور شرابہ ہونے لگا، شور و غل ہونے لگا. تو جاوید صاحب کچھ بات کہنا چاہ رہے تھے، کچھ کہہ رہے تھے. میں ان کی بات کو سننے کے لیے، چونکہ آواز نہیں آ رہی تھی شور شرابے میں، تو ان کی بات کو سننے کے لیے میں نے ہلکا سا ان کی جانب کان لگایا. تو اس فوٹو کو کلک کر کے یہ باور کرانے کی کوشش کی گئی، یہ مخالفین نے یہ بتلانے کی کوشش کی کہ دیکھو جاوید صاحب کے ہاتھ چوم رہے ہیں. تو یہ ایک صفائی ہے جو مفتی شمائل ندوی صاحب نے پوری ایمانداری کے ساتھ میں دی ہے. اور ہماری مخالفین سے بھی، بالخصوص اہل بدعت سے، بریلوی مکتبہ فکر کے جو پاکھنڈی ہیں، جو صرف سوشل میڈیائی ملا ہیں، ان سے بھی گزارش ہے کہ کچھ گزارا کیجئے. اور جب آپ میرے اوپر الزام لگا رہے ہیں اور میں اس الزام کی صفائی دے رہا ہوں کہ یہ الزام ہی غلط ہے، میں نے یہ کام کیا نہیں، تو آپ کا فرض بنتا ہے، آپ کی سمجھداری اور آپ کی عقل مندی کا ثبوت یہ ہے کہ آپ میری اس صفائی کو مانیے کہ ٹھیک ہے، اگر آپ نے اس کا انکار کر دیا، آپ نے یہ کام نہیں کیا، تو ہم اپنی بات سے رجوع کرتے ہیں. تو لیکن مجھے امید یہ ہے کہ بریلوی مکتبہ فکر کے پاکھنڈی جو سوشل میڈیائی ملا ہیں وہ اس بات کو مانیں گے نہیں، جیسا کہ وہ بہت ساری باتوں کو مانتے ہی نہیں ہے. لیکن پھر بھی آپ سے میری گزارش ہے، اپنی محبت کرنے والے ناظرین سے، کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، اور جو لوگ مخالفین ہیں جو اس طرح کی باتیں کر رہے تھے، کر رہے ہیں، ان تک اس ویڈیو کو ضرور پہنچائیے.